या अल्लाह, तेरी ये गुनाहगार बंदी एक बार फिर तेरी बारगाह में अपने हाथ फैलाए बैठी है। मैं नहीं जानती कि मैंने उस शख्स के साथ सही किया या गलत, जिसके साथ मैं निकाह में बंधी हुई हूँ। इस रिश्ते में तेरी रजा जानकर मैंने उस शख्स को हर खूबी और खामी समेत एक अल्लाह और उसके रसूल को हाजिर नाजिर जानकर उसका साथ हमेशा के लिए कबूल कर लिया था, क्योंकि मैं उस निकाह से इनकारी होकर गुनाह के मकतब नहीं हो सकती थी। जो तूने मेरे लिए चुना बिलाशुबा वो बेहतरीन है। मैंने उस शख्स को अपने साथ की गई तमाम ज्यादतियों के लिए माफ़ कर दिया। सजदे में गिरी आसा आंसू से रोती उसी शख्स के लिए दुआ गो थी जो इसकी तमाम तर तकलीफ़ों का जिम्मेदार था। मगर मैं एक जीती जागती बाशऊर इंसान हूँ। मेरे सीने में भी दिल है, मुझे भी दर्द होता है। हाँ, मान लिया कि सालों पहले उसके साथ नाइंसाफ़ी हुई थी, मगर मैं इन मासूमों की आह पुकार को कैसे नज़रअंदाज कर दूँ जिनकी तकलीफ़ की वजह वो बना था। अगर मैं ये कदम ना उठाती तो शायद कभी भी खुद से नज़र नहीं मिला पाती। शायद मैं आज एक अच्छी बीवी होने का फ़र्ज़ नहीं निभा सकी, मगर मैं एक बुज़दिल इंसान की सिफ्त में भी नहीं खड़ी होना चाहती जो सिर्फ अपना नफ़ा सोचता है। अगर मैं ऐसा ना करती तो मेरा ज़मीन हर वक्त मुझे मलामत करता रहता। मेरे मामा, बाबा और अब जैन सभी ने मुझे अकेला कर दिया। वो मुसलसल अल्लाह से उसकी शिकायतें करती हिचकियों से रो रही थी। मगर मेरी दुआ है कि कल अदालत में जो भी फैसला हो वो ज़हन की बेहतरी के लिए हो। तुझे तेरे महबूब का वास्ता उसकी नैदानी में किए गए गुनाहों को माफ़ कर दे मेरे मालिक। मसल्ले पर बैठी अक्सर अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाए तहज्जुद के वक्त रो रो कर दुआ करती उसके लिए खैर ख्वाह थी जो दुनिया के साथ साथ अल्लाह से भी नाराज़ हुआ बैठा था। बेशक नाउमीदी कुफ्र है जो इंसान को हैवान बना डालती है। इस दुनिया में हर इंसान अपनी ज़ात से राह फरार चाहता है। कहीं कोई ज़बान की तलखी दूसरों पर ढाल कर दिली सुकून महसूस करता है, तो कहीं दूसरों से अपनी तकलीफ़ों का बदला लेकर, तो कहीं कोई खामोशी से खुद में सब दफन करता चला जाता है। और फिर एक वक्त आता है जब ये लावा ज्वाला की तरह फटता है। फिर वो मादा सब पर आग की तरह बसरता है। तो अक्सर कई लोग अपनी मन पसंद जिंदगी किस्सा कहानियों में ढूंढकर इसी तसारवती दुनिया में रहकर खुशी महसूस करते हैं। वो अफसानी दुनिया इसके दिल की दुनिया को तस्कीन देने के लिए बहुत होती है। हकीकत से नजरें मिलाने की हिम्मत किसी में नहीं। यहाँ सब अपने हिस्से की बुराई दूसरों की झोली में डालकर खुद को पुरसुकून कर लेते हैं। यहाँ सब अपनी जात से फरार चाहते हैं। दिमाग में कुछ लफ्जों की बारकश जारी थी जो टाइगर जैसे हजारों की अक्कासी कर रही थी। रोते रोते अपने और जहन के अंदर जिंदगी और बेहतर नसीब के लिए अल्लाह से दुआ करती वो मुसल्ले पर ही सो गई थी। कुछ ही देर में फजर की अजान होनी थी। एक नया दिन पंख फैलाने को था। न जाने इसकी किस्मत का क्या फैसला लेने वाला था। ये रात इन तमाम की जिंदगी पर बहुत भारी गुजरी थी। कमरा अदालत में खासी गहमा गहमी छाई हुई थी। हर जबान पर दबी दबी सरगोशियां जारी थी। आज वक्त न जाने कौन सी तारीख रकम करने वाला था। वहां मौजूद हर दिल एक अलग ही लय में धड़क रहा था। सबको एक खासा सा लाहक था। जज साहब की डेस्क के ऐन सामने की सिफ्त की चंद रिश्तों पर एक जानिब मुजरिब की जानिब से जबकि दूसरी जानिब मुल्जिम की जानिब से आए गवाहान मौजूद थे। वहाब खट्टक की जानिब से किए गए वकील सफदर महमूद और फायजा की जानिब से मुकदमा लड़ने के लिए हायर किया गया वकील शरोज हमदानी कमरा अदालत में वकला के लिए मौजूद मखसूस नश्तों पर बदजबान मुकदमा लड़ने के लिए मुकम्मल तैयार थे। दोनों वकला खासा परजोश नजर आ रहे थे। केस का रुख जिस अंदाज में बाजी पलट चुका था, अपने तौर पर वो दोनों भी जरा घबराहट का शिकार थे। जैसे किसी पर शिकार करना वकला को जेब नहीं देता। अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। सेक्शन जज ने अपने मखसूस पेट्रोल में कमरे अदालत में अपनी निश्त संभालने के बाद बआवाज़ इजाज़त दी।
टाइगर हाथों में हथकड़ी पहने बिखरे से हुलिये में पुलिस की हिरासत में कमरा अदालत में आते विक्सम बॉक्स में खड़ा हुआ था। दूसरी जानिब आज ज़ुहान खटक चेहरे पर परेशानी लिए बेयकीनी और घबराहट की सी कैफियत में जैन की आंखों में फैली सुर्खी देख रहा था, जो अपने साथ शायद नहीं यकीनन उसे भी तबाह करने की ख्वाह थी। साथ ही निश्तों में से एक पर बैठी अक्सा की स्पार्ट नजरें उसी पर मस्कर थी, जिसकी मुकम्मल तवज्जो ज़ुहान की जानिब थी। आज अक्सा को शिद्दत से अक्सा ज़हरा को देखने की तमन्ना दिल में हलचल मचा गई थी। आखिर कैसी दिखती थी वो लड़की जिसकी एक गलती की वजह से, या यूं कहना ज्यादा बेहतर रहेगा, जिसकी मोहब्बत में शाहजैन ने अपने साथ साथ बहुत सी जिंदगियां तबाह बर्बाद कर दी थी, जिनका बदला गैरदारी तौर पर उसने अक्सर जमशेद से लिया था। व्यू ऑनर, पिछली समातों में अपने मोक्कल के हक में कोई भी सबूत पेश करने से काज़र रहा था, मगर आज ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यक्का चंद ही दिनों में केस जिस तरह की नौयत अख्तियार कर चुका है वो आप सभी के सामने है। शारजा कत्ल केस को रीओपन करवाने का मकसद शाहजैन शाहनवाज को इंसाफ दिलवाना था, मगर मुझे मज़ीद अदालत को बहुत अफसोस के साथ आगाह करना पड़ रहा है कि चंद सालों पहले जल्दबाजी में लिए गए फैसले की वजह से एक बेकसूर शख्स मुजरिम बन गया, जिसने अपने साथ साथ बहुत सी जिंदगियां तबाह कर दी। आज मैं मुअज़्ज़ज़ अदालत से दरख्वास्त करूंगा कि जराइम की दलदल में डूबे हुए शख्स को इसके तमाम जुर्म की सज़ा सुनाने से पहले अदालत तफसील से इसकी कहानी इन्हीं की ज़बानी सुन ले। मुझे उम्मीद है कि आज की समाअत तारीख के पन्नों में एक नई तब्दीली बनकर हमेशा के लिए अमर हो जाएगी, क्योंकि टाइगर आज सिर्फ अपनी नहीं बल्कि बहुत से काले धंधे करने वालों को बेनकाब करेगा। शरोज हमदानी ने शाहजैन उर्फ टाइगर का दफा करने के लिए बजाय जज साहब से दरख्वास्त की थी, जो इस केस में उलझी गुत्थों की स्टडी करने के बाद खुद भी उलझ गए थे, मगर अब मुलजिम एक अलग ही रूप में सामने आया था। अब वो सिर्फ मुलजिम या फिर एक जेल से फरार हुआ कैदी नहीं रहा था, बल्कि वो एक अगवाकार, चोरी डकैती, बम धमाकों, कत्ल वगारत, शहर में होती गुंडागर्दी, माफिया की पुष्टपनाही, ड्रग्स स्मगल, आखिर कौन सा ऐसा जुर्म था जिससे उसके हाथ साफ रहे थे। इजाजत है। जज साहब आज खुद भी खासे चौकस बैठे थे। ऊपर बैठी माफिया ने एड़ी चोटी तक का जोर लगा लिया था कि किसी भी तरह जज को खरीद ले, मगर इस बार ऐसा मुमकिन नहीं हो सका था। शाहजैन शाहनवाज, मैं आपसे ये पूछूंगा कि आप एक शहरी से शहर के बदनाम गैंगस्टर कैसे बने, बल्कि मेरा सवाल ये है कि वो कौन लोग हैं जिन्होंने आपकी पुष्ट पनाही की। उम्मीद है कि इस बार आप अदालत को झूठा इकबाल जुर्म करके गुमराह नहीं करेंगे। सफदर महबूब आज चुप सादे खामोश बैठे हुए थे, क्योंकि जानते थे आज अदालत से मुजरिम और मुलजिम दोनों को अपने अपने जुर्म की बराबर सजा मिलनी थी। ऐसी सूरत हाल में ये अंजा हासिल सी थी। आज से 4 साल कबल जिस कत्ल का इल्जाम मुझ पर लगाया था वो बेशक मैंने नहीं किया था, बल्कि शाहजैन ने नहीं किया था, मगर इस वक्त जो आपके सामने मौजूद है वो टाइगर है, और टाइगर दुनिया भर के हर जुर्म में मुलविस है। मैं मजीद अपनी सफाई में कुछ नहीं कहना चाहूँगा। टाइगर ने अक्सा पर एक सरसरी सी निगाह डालकर सख्त लहजे में कहा। पीछे खड़े सैफ ने गुस्से से लब भेज लिए। जज साहब, मुजरिम शायद हमारे कानून से कुछ ज्यादा ही नाउमीद है, मगर आप फिक्र ना करें शाहजैन उफ टाइगर, आपका केस बेशक मैं लड़ रहा हूँ, आपका दफा करना मेरी जिम्मेदारी, मगर आप बेफिक्र हैं, आपके जुर्म की सजा आपको जरूर मिलेगी। शरोज का लहजा तंजिया था। मैं मौजूद अदालत से इस केस की सबसे अहम गवाह अक्सा ज़हरा को कटहरे में बुलाना चाहूँगा, ताकि वो शाहजैन शाहनवाज के साथ साथ ज़ुहान खटक के खिलाफ भी गवाही दे सके, जो 4 साल पहले पेश आने वाले वाकया शानजे कत्ल केस की चश्मदीद गवाह है, जिन्हें चंद साल पहले अपनी जानलेवा धमकियों का निशाना
बना कर अदालत में पेश नहीं होने दिया था। अक्सर जहरा का नाम सुन जुहान के होश खता हो गए थे। क्या वो जिंदा थी? इजाजत है। जज साहब ने हथौड़ा डेस्क पर बजा इजाजत दी तो पीछे की नश्तों में खुद को छुपाकर बैठी अक्सा लहज कर खड़ी हुई थी। सबकी गर्दनें बेसाख पीछे घूमी थी। जोहरा के बढ़ते कदमों के साथ साथ अक्सा की नजरों ने भी साथ ही सफर तय किया था। मुकाबला मामूली और मासूम से शक्ल चेहरे वाली लड़की ने अक्सर को सोचने पर मजबूर कर दिया कि वाकई इस सारे किस्से का जिम्मेदार ये लड़की थी। मिस अक्सा जहरा, वो सर हिला गई। क्या आप मुअज़्ज़ज़ अदालत को बता सकती हैं कि जोहार खटक बे किस तरह आपको ट्रैप किया था? वो आपको शादी का लालच देकर कहाँ ले गए थे, फिर किस तरह आपका इस्तेमाल करने की कोशिश की? अब खामोशी से अदालत की कार्रवाई होती देखता सफ्तर महबूब जरा सीधा हुआ था। अक्सर ने एक जख्मी सी निगाह उठाकर शाहजैन को देखा जो सर झुकाए खड़ा था, और फिर उसकी बीवी को। पिछली बार उसकी गवाही ना देने की वजह से शाहजैन की जिंदगी तबाह हुई थी, और आज उसकी गवाही देने से साथ में उस मासूम को भी इस जद में आ जाना था जिसका इस किस्से से कोई लेना देना ही नहीं था। मतलब अक्सर जोहरा सिर्फ दूसरों की जिंदगी में तबाही बर्पा कर सकती थी। उसने तकलीफ से आंखें मींची। पता नहीं वो मरती क्यों नहीं थी। ये जिंदगी किसी सजा से कम हरगिज नहीं थी। कमरा अदालत में मौजूद हर शख्स बड़ी तवज्जो से अपनी समातें अक्सर जोहरा की जाने मुतवज्जो किए हुए था। आंखें बंद करके अक्सर एक ही सांस में शुरू से लेकर आखिर तक की तमाम कहानी अदालत में बैठे लोगों के गोश गुजर करती इन्हें हैरानी में मुतलबा कर गई थी। अदालत में मौजूद हर शख्स दम सौदे दुनिया में बसने वालों का इस कदर भयानक रूप देखकर धुल उठा था। काबिले मज़ामत बात अक्सर ज़हरा का खुद गर्जी में उठाया गया कदम था जिसने शाहजैन और अपने माँ बाप के साथ साथ खुद से भी दुश्मनी की थी। जैन की कोई गलती नहीं थी, वो बिल्कुल बेकसूर था। सारी गलती मेरी थी। वो तो फार्म हाउस मुझे बचाने आया था। जुहान मेरा सौदा करना चाहता था। उसके तल्कात है माफिया से। सब ने मिलकर जैन को फंसाया था। जुहान के साथ साथ मैं भी बराबर की मुजरिम हूँ। मुकम्मल रवादार सुनाती वो आखिर में कटहरे में खड़ी फूट फूट कर रो पड़ी थी। कमरा अदालत में सन्नाटा सा छाया हुआ था। मिस्टर सफदर महमूद, आप कुछ पूछना चाहेंगे? जज साहब की आवाज पर वो जरा चौंक कर खड़े हुए। इन्हें तो अक्सर को देखकर ही हैरानी हो रही थी। जिस विक्स्टन का नाम ही विक्स्टन लिस्ट में मौजूद नहीं था। मैं भला इससे क्या सवाल जवाब करूं, जबकि मुल्ज़म, मुजरिम और गवाही सब आपके सामने है। मगर महात्मा खुद भी शरीके जुर्म है। ये महात्मा खुद को बचाने के लिए जोहार खटक के खिलाफ झूठी इल्जाम तराशी कर रही है। मेरी अदालत से यही गुजारिश है कि इनकी गवाही को तस्लीम नहीं किया जाए। वो आखिरी सी कोशिश कर वापस निश्त संभाल गए। जुहान ने घबराकर सफदर महमूद की जानिब देखा कि वो मजीद उसके हक में कुछ नहीं तो बोलता, मगर वो नदामत से सर झुका गया। मतलब साफ था, ये केस उसके हाथ से निकल चुका था। अक्सर को यूं अचानक मंजर आम पर आ जाना जुहान को भुल चढ़ा कर गया था। मिस अक्सा, अब आप वापस तशरीफ ले जा सकती है। अक्सा भारी होते कदमों से वापस अपनी जगह पर आ गई थी। जुहान घबरा कर दौरान अदालत से ही भागने लगा था। इससे पहले कि वह मजीद कोई कदम उठाता, पुलिस ने जुहान खटक के साथ साथ वहाब खटक को भी हिरासत में ले लिया था। इनके ख्याल में आज तो मुजरमीन की हमराही में पहली पेशी थी, और मुजरिम टाइगर अगर अचानक अक्सा की आमद में बाजी पलट दी थी। इनके भेद इतनी जल्दी आया हो जाएंगे ऐसा वहमो गमान में भी नहीं था। जुहान खटक और वहाब खटक को अदालत की कार्रवाई मुकम्मल होने से पहले फरार होने की कोशिश में फौरी गिरफ्तार कर लिया जाए। जज साहब के हुक्म पर फौरी अमल हुआ था। मिस्टर शाहजैन, क्या आप अब भी अपनी सफाई में या किसी के खिलाफ कुछ नहीं कहेंगे? शरोज की आवाज पर जब्त से लहू रंग होती निगाहों से उसने सामने बैठी
अक्सर जोहरा को देखा था जो हिचकियां दबा रही थी। आज भरी अदालत में अक्सर की ज़बानी एक बार फिर उसकी मोहब्बत का मजाक उड़ा था। सफाई वहाँ दी जाती है जहाँ दांव पर बहुत कुछ लगा हो। मेरी तो जिंदगी अपनी नहीं रही, मैं किसी सफाई पेश करूं। जो अदालत का फैसला होगा मुझे मंजूर होगा। वह तलखी से बड़बड़ाया। अदालत की कार्रवाई कुछ देर तक के लिए मुलतवी की जाती है। जज साहब ने तमाम गवाहों की गवाही और शहादतों के साथ साथ मुजरिम को ज़ेरे निगाहों से जायजा लेते मजीद कार्रवाई में कुछ देर का वक्फा लिया था। तुमने तो कहा था कि अक्सर ज़हरा और इसके खानदान को तुम एक हादसाती मौत में ख़त्म करवा चुके हो, तो ये लड़की कैसे जिंदा रह गई? पहले वो फायजा और अब ये अक्सर ज़हरा। पुलिस की हिरासत में मौजूद वहाब खटक के नजदीक आता सफदर महमूद दबे दबे लहजे में घबराया। मुझे क्या पता था ये साली दोनों जिंदा बच गई हैं। उसने दांत पीसे जबकि सफदर महमूद बालों में हाथ फेर कर तासुब से नफी में सर हिलाकर रह गया। जानता था केस उसके हाथ से निकल चुका था। जैन, अल्लाह का वास्ता है अपनी सफाई में कुछ तो बोलो। अपनी नासही जुहान के खिलाफ ही कुछ बोल दो। मैं उसे सख्त सजा दिलवाना चाहता हूँ। क्या शानजे का अपने मासूम माँ बाप का सबका चेहरा भूल गए हो तुम? सैफ आगा गुस्से से धाड़ा। एक काम कर सकते हो, जैन ने ठंडे लहजे में कहा। क्या? मेरी एक वीडियो बना सकते हो हर उस इंसान के लिए जो मेरी तरह अल्लाह से नाउमीद होकर गलत राह पर निकल चुका है। सैफ ने नासमझी से उसे देखा था। हाँ, मैं इस दुनिया के इंसानों के अलावा दर हकीकत अल्लाह से नाउमीद हो गया था और चला था अपना बदला लेने, मगर मैं भूल गया था कि हर शय पर वो कादिर है। इस वक्त मेरी और मेरे खानदान की आजमाइश का था और मैं इस आजमाइश में पूरा नहीं उतरा। अपने साथ साथ कई खानदान उजाड़ डाले। आज मुझ में और जहां खटों में कोई फर्क नहीं है। वो भी इंसानियत का सौदागर है और मैं भी। इसके लहजे में मलाल था, अल्लाह से नाउमीद होने का दुख था जो इंसान को रहमान से शैतान बनने पर मजबूर कर देता है। अल्लाह पर कामिल यकीन रखने वालों के पैर कभी नहीं डगमगाते, क्योंकि उसके यहाँ देर है मगर अंधेर नहीं। साहब ने बगैर किसी इत्तेजाज के जेब से मोबाइल निकाल कर उसके हवाले किया था। उसने जेब से अपना मखसूस मास्क निकाल कर चेहरे पर लगाया जो उसकी असल पहचान था। वो नहीं चाहता था कि कोई उसे शाहजैन शाहनवाज एक मुजरिम की हैसियत से याद रखे। वो गुनाह की दलदल में डूबा टाइगर था और वही उसकी शनाख्त थी। मैं टाइगर। उसका चेहरा लाइव जाते ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्रेंडिंग में जाने लगा था। मैं कौन हूँ ये बताने की मुझे ज़रूरत नहीं। मैं वो बदनसीब शख्स हूँ जिसने अपने घराने की 3 जानों का बदला आप में से कई लोगों के घरों को उजाड़ कर लिया। मुझे तो शायद आप कभी नहीं भूल सकेंगे और ना ही माफ़ कर सकेंगे, और यही मैं चाहता हूँ कि आप लोग हमेशा मुझे याद रखें। कुछ देर में अदालत अपना फैसला सुना देगी और मैं अपने अंजाम को पहुंच जाऊंगा। सोशल मीडिया पर टाइगर के गश्त करते चेहरे को देख एक थलकला सा मच गया था। मैं ये नहीं बताऊंगा कि मैं कैसा था और या मैं इस रास्ते पर क्यों चल पड़ा, क्योंकि जिंदगी के नश्ब फराज हर इंसान की जिंदगी में आते हैं। ये अल्लाह की तरफ से भेजी गई आजमाइश होती है जिनमें पूरा नहीं उतर सका। मैं अल्लाह की जानिब से लिए गए इस इम्तिहान में बुरी तरह फेल हुआ। वजह कि मैंने अपने वालिदैन का बचपन से लेकर जवानी तक का बुढ़ापा पढ़ाया गया सबक भुला दिया था। मेरे जो बाबा हमेशा कहते थे कि जिंदगी में कुछ भी हो जाए, जैसे भी हालात हो, बस कभी उस पाक परवरदिगार से मायूस नहीं होना, क्योंकि वो है जो तुमसे 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। वो कभी तुम्हारे हक में नाइंसाफी नहीं होने देगा। उसके यहाँ जालिम की रस्सी बहुत दराज है, मगर तुम सब्र रखना और हमेशा सच का साथ देना। कोई तुम्हारी गर्दन पर तलवार भी रख दे तो हमेशा सच
सच बोलना, क्योंकि जान तो वैसे भी अल्लाह को देनी है, तो कोई नेक अमल करते हुए गंवाना। मगर बाबा, मुझे आज बहुत अफसोस है कि आपका बेटा एक अच्छा बेटा नहीं बन सका। मेरी जान, मेरी सांसें बस चंद लम्हों की मेहमान है, मगर मैं आपका पढ़ाया सबक भूल गया, और आज मैं एक गुनहगार इंसान, जो सिर्फ गुनहगार ही नहीं बल्कि इंसानियत का कातिल है, आज मुझे खुद से बहुत घिन आ रही है। मैं आपका अच्छा बेटा नहीं बन सका। वो वीडियो बनाते बनाते एकदम आंसुओं से रो पड़ा था। अपना आप खसारे में नजर आ रहा था। मैं यही चाहता हूँ कि जो मेरी तरह नाउम्मीद है, या फिर ये सोचते हैं कि इनके साथ नाइंसाफी हो रही है, या अल्लाह पाक इनकी दुआ तो सुन ही नहीं रहा, मेरी इन तमाम लोगों से गुजारिश है कि इस दुनिया से उम्मीद नहीं लगाना और अल्लाह से कभी नाउम्मीद नहीं होना। इंसान की सबसे बड़ी आजमाइश उसका घर, उसका खानदान होता है। आसान नहीं होता अपने सामने अपने घर वालों के जनाजे उठते देखना, या फिर अपनी खुशियों के शाने को आग में जलता हुआ देखना। मगर इस वक्त सिर्फ सब्र रखें, मेरी तरह गलत लोगों पे जाकर इंसानियत के दुश्मन ना बने। समझ लें कि ये वक्त आपका नहीं, वरना हर रोज इस माशरे में एक नया टाइगर पैदा होगा। मैं इबरत का निशान बनना चाहता हूँ इन सब के लिए जो अपने हिस्से का इंसाफ खुद ही ढूंढने निकल पड़ते हैं। आखिरी लफ्ज बड़ी मुश्किल से अदा करते उसने रिकॉर्डिंग बंद कर दी थी। सैफ और दूर खड़ी अक्सर ने बेयकीन निगाहों से उसे देखा था। उनके वहम और गुमान में भी नहीं था कि वो इस तरह का लफ्ज अदा करेगा। कहीं न कहीं उसके दिल में एक मासूम सा, डरपोक सा, इंसानियत का दर्द रखने वाला, हर एक की तकलीफ पर तड़प उठने वाला, खुशियां बांटने वाला शाहजैन आज भी जिंदा था। मगर इस माशरे की सफाकत और बेहिसी ने इसके बातिन में इस कदर कालक मल दी थी कि वो मासूमियत तो जैसे अब अपनी मौत आप ही मर गई थी। अच्छी सोबत इंसान को अच्छा, जबकि बुरी सोबत इंसान को बुरा बना देती है। वो अदालत के बाहर की मीडिया वालों से नजरें बचाता एक कोने में बैठकर आंसुओं से रोने लगा था। हिचकियां तो पिलर से लग कर खड़ी अक्सर जमशेद भी ले रही थी, जिसके सामने इस गुंडे का एक अलग ही चेहरा सामने आया था। जब इंसान गुनाह और जुर्म के दलदल में डूब जाए तो ना वो दीन का रहता है ना दुनिया का। शाहजैन को अपने की का एहसास था, या यूं कहा जाए कि अव्वल रोज से था, मगर एहसास निदामत में बहुत देर हो चुकी थी। वक्त के पन्नों पर दर्ज दुख और अजियत की तहरीरों को मिटाना नामुमकिन सा था। शाहजैन अपने पीछे से उभरती आवाज पर वो चौंक कर मुड़ा था, जहां अक्सर जहरा चेहरे पर मलाल, दुख, निदामत के आंसू लिए खड़ी उम्मीद भरी नजरों से उसे देख रही थी। माफ कर दो मुझे, आज तुम जिस भी मकान पर खड़े हो ये सिर्फ मेरी वजह से है। वो माफी के लिए हाथ जोड़ी सिसक उठी। बहुत हिम्मत जमा करके वो शाहजैन से माफी मांगने आई थी, मगर आज इतनी हिम्मत जुटाने में इन दोनों के बीच बहुत सा फासला आ गया था। जैन ने अपने आंसू साफ करके उसके चेहरे पर से निगाह फेर ली थी। अच्छा, माफी मुझसे नहीं बल्कि अपने अल्लाह से मांगो। बेशक माफ करने वाली जात वो ऊपर बैठी है, और गलती सिर्फ तुम्हारी नहीं थी, गलती मेरी भी थी। इस्लाम कहता है कि दो नामहरमों के बीच तीसरा शैतान होता है, और हमारे रिश्ते के बीच भी तीसरा शैतान ही था। जिसने तुम्हारे कदम डगमगाए तो हमारे दिलों का टूटना तो लाजमी था ना। और जिस मोहब्बत की बुनियाद ही किसी नाजायज रिश्ते पर कायम की जाए, वो भला कैसे अमर हो सकती है। हम दोनों के दरमियान हमेशा से एक शैतानी ताकत हायल थी, जो दो नामहरमों को गुमराह कर गलत रास्तों का मकतब ठहराती है। मगर मैं शुक्रगुजार हूँ इस पाक ज़ात का, मैंने तुम्हें कभी मैली नज़र से नहीं देखा, ना ही मेरी नीयत कभी बुरी थी। उसने मुझे गुमराह नहीं होने दिया, मगर तुम्हारे कदम डगमगाए थे। तुम शैतान के बहकावे में अपने माँ बाप की इज्जत को दांव पर लगाकर ज़ोहार के पीछे चल निकली थी। निकाह से पहले की मोहब्बत में सिर्फ शैतान होता है, जबकि निकाह के बाद की मोहब्बत में रहमान ही रहमान होता है। मुझे ये एहसास अपने निकाह के बाद ही हो गया था कि मुझे तुमसे सिर्फ एक अट्रैक्शन थी, मुझसे एक वक्ती कशिश थी जो तुम्हारी जानिब मायल करती थी।
ورنہ دراصل محبت تو مجھے اپنی بیوی اکثر جمشید کو اپنے نکاح میں لینے کے بعد ہوئی تھی، جو ایک مضبوط لڑکی ہے، کردار کی بھی اور اعصاب کی بھی۔ اس نے نظریں چرائی تھی، دور کھڑی اکثر جمشید کے چہرے پر سائے سے لہرے تھے۔ مجھے اندازہ ہو گیا تم دونوں غلطی پر تھے، ہم دونوں شیطان کے بہکاوے میں غلط راہ کے مسافر بن گئے تھے۔ تو ایسا کیسے ممکن تھا کہ ہمیں سزا نہیں ملتی؟ اکثر دھن سادے اس کے لفظوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ اس نیج پر پہنچنے کے باوجود اس نے کبھی ایسا نہیں سوچا تھا کہ در حقیقت وہ شیطانی راستوں پر چل نکلی تھی۔ ہمارے مذہب میں نامحرم لڑکے اور لڑکی کی تنہائی میں کی گئی باتوں سے منع فرمایا گیا ہے۔ ایک لڑکا اور لڑکی کبھی دوست نہیں ہو سکتے، اور میں نے تمہیں دوستی کے نام پر اس ناجائز رشتے کے لیے اکسایا تھا، تو مجھے ایک پاک باز لڑکی کو بھٹکانے کی سزا تو ملنی ہی تھی نا۔ زحان نے تمہارے ساتھ جو کیا اس کے عمل کا دار و مدار تمہاری نیت پر تھا، تمہاری نیت میں شروع سے کھوٹ تھا، اور دیکھو نا اللہ نہ کیا خوب سزا دی تمہیں۔ اکثر کی آنکھوں سے آنسو کا سیلاب بڑھ آیا تھا۔ یہ بات سمجھنے میں نے بہت دیر لگا دی۔ اکثر کہ کسی کو پسند کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر پسند کے نام پر گھنٹوں تنہائی میں لمبی لمبی گفتگو کرنا گناہ ہے، اور اب چاہے وہ بند کمرہ ہو یا پھر موبائل فون، اور ہم دونوں نے یہ گناہ کیا ہے۔ منگنی یا کوئی اور دوسرا غیر شرعی رشتہ کسی بھی نامحرم سے بات چیت کرنے کے لیے بہت نہیں ہوتا، شرعی رشتے کا ہونا ضروری ہے، لازمی ہے۔ اس چیز کا احساس مجھے دیر سے ہوا۔ مجھے تمہیں نکاح میں لینے کے بعد ہی کوئی بات کرنی چاہیے تھی، مگر میں نے ایک دوسرے کو سمجھنے کے چکر میں اچھا خاصا وقت برباد کر کے اپنے ساتھ ساتھ تمہیں بھی گنہگار بنا دیا۔ خیر، ہم دونوں کے نصیب میں یہی لکھا تھا، اب گزرے وقت پر کیا ماتم کرنا۔ مگر میری دعا ہے آپ کوئی بنت ہوا مخصوص چند وقت کے لیے دنیوی مزہ اور تفریح کے لیے اس طرح کی حرکتیں نہ کریں، ورنہ انجام شاہ اور اکثر زہرا جیسا ہوگا، جو موت کے دہانے پر آ کھڑے ہوئے تھے۔ وہ بھی پوری توجہ سے ہمہ تر گوش تھی۔ ایسی باتیں لڑکیاں چوٹ کھانے کے بعد اکثر کرتی نظر آتی ہیں، مگر ایک مرد اتنی باریکی میں جا کر پہلی بار بات کر رہا تھا۔ بلا شبہ اچھائی اور برائی کا دار و مدار انسان کی تربیت پر ہوتا ہے۔ کمرہ عدالت ایک بار پھر سج چکا تھا۔ اس بار کٹہرے میں ٹائیگر کے علاوہ فائزہ بھی موجود تھی، جس کا نام وٹنس لسٹ میں موجود تھا۔ شاہ کے انکار کے باوجود فائزہ اپنے والدین اور بھائی کے حق میں گواہی دینے وہاں موجود تھی۔ شاہ نے سخت نگاہوں سے پہلے سیف کو اور پھر اکثر جمشید کو گھورا تھا، جو زبردستی فائزہ کو کھینچ کر لائے تھے۔ مس فائزہ، آپ آرام سے اپنا بیان ریکارڈ کروائیں۔ جج صاحب کے کہنے پر فائزہ سرات ہونے والا واقعہ زبانی بداعتی شاہ کو مٹھیاں بھیجنے پر مجبور کر گئی تھی۔ اس رات اس کا خاندان خود کس قدر بے بس محسوس کر رہا ہوگا، یہ سوچ دماغ کی شریانیں ہلائے دے رہی تھی۔ عدالت کی کارروائی ایک بار پھر سنگین نوعیت اختیار کر گئی تھی۔ شروع سے لے کر اب تک کی پیش آنے والے تمام مرحلے میں آگاہی کرتی وہ شاہ کو ندامت کی گہرائیوں میں دھکیل گئی۔ اکیلے اس نے کیا کچھ فیس کیا ہوگا۔ انجیکشن یور آنر، یہ جس روز کا واقعہ بتا رہی ہے، اس روز میرے موکل کو کومے کی حالت میں زیر علاج تھے۔ ان کے پاس کیا ثبوت ہے کہ وہ آگ زحان خٹک نے لگوائی تھی؟ صفدر محمود فارم میں آئے۔ ثبوت یہ رہا یور آنر، اس کال ریکارڈنگ کے مطابق یہ حادثہ پیش آنے کے ایک ماہ پہلے ہی زحان خٹک کومے سے باہر آ گیا تھا۔ اور دوسرا ثبوت یہ ہسپتال رپورٹ ہے، جبکہ عدالت میں جو رپورٹ پیش کی گئی وہ جھوٹی ہے۔ اور اگر میرے ساتھی کلی کو اب بھی یقین نہ آئے تو عدالت میں کچھ گواہوں کو بلانا چاہوں گا۔ شیروز ہمدانی کی آواز پر وہ لب بھیج کر رہ گیا، کیونکہ وہاب خٹک تو ساری ریکارڈنگ ہسٹری کلیئر کروا چکا تھا۔ آرڈر، اجازت ہے۔ کمرہ عدالت میں بڑھتی گہما گہمی پر جج نے ہتھوڑا ڈیسک پر بجا کر خبردار کیا۔ اجازت ملتے ہی سامنے دو اجنبی سے چہرے پولیس کی حراست میں کمرہ عدالت میں داخل ہوئے۔
جو وہاب خٹک کے لیے ہرگز بھی اجنبی نہیں تھے۔ یو آنر، یہ وہ پیش آوارانہ مجرم ہیں جن کے لیے پیسوں کے عوض کسی کی جان لے لینا کوئی بڑی بات نہیں۔ ان کی گواہی باقی کی تمام راز واضح کر دے گی۔ شہروز صفداری کی آواز پر داخل ہوتے لوگوں کو دیکھ ان کو پسینے چھوٹ گئے۔ اس رات شاہ نواز اور اس کی اہلیہ کو ہم نے قتل کر کے گھر میں آگ لگا کر جلا کر مار ڈالا تھا۔ وہاب خٹک نے ہمیں ان کی سپاری دی تھی۔ سفاق چہروں والے وہ دونوں شخص دیکھنے میں ہی مملول تھے۔ یوں اللہ، تمام گواہ اور ثبوتوں سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ شاہ نواز صاحب کے قتل کے پیچھے وہاب خٹک اور ان کے بیٹے کا ہاتھ ہے۔ ساتھ ہی میں عدالت میں اقصی زہرا بی بی کے والدین کے قاتلوں کو عدالت میں پیش کرنا چاہوں گا، جن کی موت کو کار حادثے کا نام دیا گیا تھا۔ شہروز ہمدانی کی آواز پر ذوحان خٹک ایک بار پھر گڑبڑایا تھا۔ اکثر حیرانگی کے باعث خاموشی رہ گئی تھی جب گستاخ افراد کی طرح دو سیریل کلر ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنے کٹہرے میں آئے۔ ذوحان خٹک نے آپ کو اس قتل کے عوض کس خطیر رقم سے نوازا تھا؟ صفدر محمود نے ایک بار پھر لب بھیجے۔ انہیں اس شاطر وکیل کی ساری کارروائی اب سمجھ آئی تھی، جو پچھلے چند ماہ سے ہمیشہ کوئی فضول سا مدعا اٹھا کر عدالت سے وقت لینے میں کامیاب رہتا تھا اور اندر خانہ ساری تیاریاں مکمل کیے بیٹھا تھا، جنہیں آہستہ آہستہ عدالت کے سامنے لا رہا تھا۔ ہم کافی سالوں سے وہاب خٹک کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہم تو غریب لوگ ہیں صاحب، ہمارے استاد کے سیٹ سے پرانے تعلقات ہیں۔ ہم تو وہی کرتے ہیں جو استاد کہتا ہے۔ بی بی کے ماں باپ کو ہم نے ٹرک سے ٹکرایا تھا۔ سیٹھ نے استاد کو بہت پیسہ دیا تھا اور یہ استاد کے اڈے پر سے تو سیٹھ کا پال بھی فروخت ہوتا ہے، جسے میں اور یہ چلا رہے تھے۔ ان میں سے ایک بالکل سکھے سپاٹ انداز میں حقیقت بیان کر گیا تھا۔ ایسے لوگ بے حس ہوتے ہیں جنہیں نہ اپنی جان کی پرواہ ہوتی اور نہ ہی دوسرے لوگوں کی۔ جج نے یک دیگر بعد مزید چند گواہوں کی گواہ سن کر پیپر پر قلم چلاتے اب زین کی جانب متوجہ ہوئے۔ یوں آنر، تمام گواہوں کے بعد ایک آخری گواہی میرے موکل شاہ زین کی ہوگی، جو اس شہر کے بدنامہ زمان گینگسٹر بھی رہے ہیں۔ آج ان کی گواہی ہمارے معاشرے کے کچھ ایسے لوگوں پر سے عزت کی چادر کھینچ ڈالے گی جو ہم میں عزت دار بنے بیٹھے ہیں۔ اجازت ہے۔ جج کی اجازت دینے پر کورٹ میں موجود ہر افراد ہمتن گوش ہوا۔ وٹنس باکس کی ٹاپ پر سختی سے ہاتھ رکھ کر کھڑے شاہ زین نے ایک بار ضبط سے آنکھیں میچی تھی اور پھر فیصلہ کر کے اس کالی دنیا کے ہر اس راز سے پردہ اٹھاتا گیا تھا جس سے ایک عام انسان لاعلم ہوتا ہے۔ نادر سیٹھ کے ساتھ رہ کر وہ گناہ کی دلدل اتنا ڈوب گیا تھا کہ اپنے ساتھ ساتھ وہ ان کے بھی ہر راز کا رازدار بن گیا تھا۔ صحیح کہتا تھا نادر سیٹھ، جس دن قانون کے ہاتھ ٹائیگر تک پہنچے اس دن کھیل ان کا بھی ختم ہو جائے گا۔ عدالت میں موجود شاید ہی کوئی ایسا نرم دل شخص تھا جو ٹائیگر کی زبانی اس قدر گھنونے کاموں کی باقت سن اپنے آنسو روک سکا تھا۔ کاروبار کے نام پر لوگ اپنا زمین تک فروخت کر چکے تھے، خواہ کہ ہر چیز ہی اسمگل کی جا رہی تھی جس میں اوپر سے لے کر نیچے تک تمام لوگ ملوث تھے۔ ڈرگس، جیتا جاگتا انسان یا پھر انسانی اعضاء، زمین فروخت لوگوں کے لیے یہ سب ان کی کاروبار کا حصہ تھا جس میں سب کا برابر کا حصہ دیا جاتا تھا۔ لو، برائی جب تک پروان نہیں چڑھتی جب تک ان کی بڑھوں میں ہاتھ کسی گھر والے کا نہ ہو۔ یہاں تو سارا نظام ہی الٹا ہو چکا تھا۔ ٹائیگر کو اپنے سامنے اب صرف موت ہی موت نظر آ رہی تھی۔ گزشتہ 4 سالوں میں وہ جن لوگوں کے
जिस राज से वाकिफ हो चुका था वो सब का नाम कमरा अदालत में फाश कर गया था। अदालत ने फौरी एक्शन के तहत गिरफ्तारियों का वारंट जारी किया था। रिपोर्ट पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी। आइंदा 24 घंटों में कोई भी फ्लाइट मुल्क की हदूद पार नहीं कर सकती थी। मीडिया पर सनसनीखेज खबरों का तूफान मंड आया था। मुल्क भर की आवाम बेचैनी से स्क्रीन के सामने बैठी अदालत के फैसले की मुंतजिर थी। मुल्क भर में हाई अलर्ट भी जारी कर दिया गया था। जगह जगह पुलिस और रेंजर्स की चौकियां चौकस थी। सब जानते थे अदालत में आज गवाही आम शख्स नहीं बल्कि टाइगर देने वाला था, जो अपने साथ साथ बहुत सौ की मौत का पैगाम लेकर गरूब होने को था। ऐसे में खौफ तो था, माफिया खामोश हरगिज नहीं बैठी थी। मुल्क भर में दहशतगर्दी की रिपोर्ट लबा दर्ज हो रही थी ताकि अदालत की कार्रवाई किसी भी तरह रोक दी जा सके। मगर आज का सूरज माशरे में फैली बहुत सी बुराइयों के लिए आखिरी तलू साबित होने वाला था। आज का कलम सिर्फ इंसाफ और हक का साथ देने वाला था। टाइगर की गवाही के बाद अदालत में सन्नाटा सा छा गया था। हर शख्स अपनी जगह चुप साथ और जामिद था। जब मौत की सी खामोशी फिजा को चीती जज की कड़क आवाज ने कमरा अदालत में छाया सुकून तोड़ा था। मुजरिम शाहजैन की। अभी जज के लफ्ज अधूरे ही थे कि जब शाहजैन की दर्द भरी आवाज गूंज उठी, मुजरिम। ये लफ्ज कांटे की तरह चुभता है मुझे और हथौड़ी की मार दिमाग पर ज़रबे लगाता है। कितना आसान है ना इस अदालत के लिए चंद गवाह और सबूत के पेश नज़र किसी को भी मासूम इंसान को मुजरिम ठहराना, भले वो मुजरिम हो या ना हो। मगर ये अदालत, ये कानून तो सिर्फ सबूत व दलाल की बिना पर चलती है, और सबूत और गवाह भी जो पैसे के जोर पर खरीदे जा चुके हो। हाँ, हूँ मैं मुजरिम, लेकिन आज से चंद साल पहले नहीं था, जब इसी अदालत ने इसी जगह पर मुझे एक झूठे कत्ल केस में उम्र कैद की सजा सुनाई थी। आपके कानून में एक मुजरिम असल मुजरिम जब तक नहीं बनता जब तक ये अदालत फैसला ना सुना दे, और एक बेगुनाह जब तक आपका कानून फैसला ना सुना दे। वो गहरी सांस लेने के लिए खड़ा था। आज मैं आपके सामने मौजूद हूँ, एक टाइगर, बहुत ही बुरे इंसान के रूप में। मुझे ऐसा बनने पर मजबूर करने वाला आपका कानून था, आपकी नाइंसाफी थी, आपका सिस्टम था, और आपके सिस्टम में बैठे जमीर फरोख्त लोग। वो शिद्दत से तेज आवाज में धाड़ की मात बोला जो रूल्स के खिलाफ था, मगर जज ने कोई एक्शन नहीं लिया था। वो उसे सुनना चाहते थे। एक टाइगर जब तक वजूद में नहीं आता जब तक उसकी पैदा करने वाले ना मौजूद हो। मेरी पैदाइश इसी अदालत में, इसी जगह, इसी कटहरे में आज से चंद साल कबल हुई थी, जब इस अदालत ने एक बेगुनाह के खिलाफ फैसला सुनाया था, जब एक बेगुनाह को कातिल ठहराया गया था। इस मुल्क में सैकड़ों ऐसे टाइगर मौजूद हैं जो सिर्फ अदालत की सीढ़ियां चढ़ कर थक गए, जिनका हाथ में मौजूद इंसाफ के लिए उठाया गया कशोल खाली ही रह गया। जब इंसाफ के तराजू में इंसाफ के ठेकेदार ना इंसाफ को फरोख्त देने लगे, जब पैदा होता है टाइगर। जब अदालत के बाहर लगे इंसाफ के तराजू में ना इंसाफी का पलड़ा वजनी होने लगे, जब पैदा होता है टाइगर। टाइगर का वजूद खुद ही नहीं आता, इसमें शामिल होती है इस माशरे की ऐसी नाइंसाफी की तफनीन ज़दा मिसालें जो टाइगर को बढ़ा देती है। खुद ही नहीं पैदा होता टाइगर, इसकी पैदाइश माशरे के अमल पर यकीनी होती है। वो तेज दर्द भरे लहजे में सुर्ख अंगारों से कहता, अब खामोश होता सर झुका गया था। अब यहाँ जिंदगी की मजीद ख्वाहिश दम तोड़ गई थी। एक नज़र उठाकर अक्सा को देखा जो आंसू से लबा आंखें लिए उसे ही देख रही थी, और बस यहाँ पे टाइगर ने अपनी नज़रें उस चेहरे से हमेशा के लिए फेर ली थी। ये अदालत तमाम गवाहों और सबूतों को मद्देनजर रखते हुए मुजरिम शाहजैन के इकबाल जुर्म के बाद एक बार उम्र कैद और फांसी की सज़ा सुनाती है। अक्सा, फायजा और ज़हरा की हिचकी
बन गई थी। मुजरिम शाहजैन के गवाही के मद्देनजर रखते हुए ज़ुहार खट्टक, वहाब खट्टक और नादिर शेख के तलकात की माफिया से तस्दीक और गलत कामों में मुलविस होने के बाद से 10 करोड़ जुर्माना और सख्त सज़ा सुनाते हुए इन्हें जल्द से जल्द फांसी के फंदे पर चढ़ाने की सज़ा सुनाती है और ये हुक्म देती है कि इन तीनों मुजरिमों के इस मुल्क में जितने भी अड्डे मौजूद हैं इन्हें जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए। साथ ही बाकी मुजरिमीन को भी फौरी गिरफ्तार करके बाद में उम्र कैद की सज़ा सुनाती है। अदालत बर्खास्त। जज साहब ने सारी सच्चाई सुनने के बाद भी कोई नरमी नहीं की थी। वो तीनों इंसानियत के दुश्मन थे। अदालत ने अपना फैसला सुनाने के बाद पैन की निब तोड़कर तमाम मुजरिमों को कैफे किरदार तक पहुंचा दिया था। पुलिस की तहवील में बाहर हाथों में हथकड़ियां पहने तमाम मुजरिमीन को देख मीडिया दौड़ कर इनकी जाने पहुंचा था, जिन्हें पुलिस मोबाइल में बिठाया जा रहा था। इन तीनों के चेहरे मीडिया पर गर्दिश कर रहे थे। शहर के हालात एकदम ही खराब हो गए थे। बुराई का अभी 10% भी खात्मा नहीं हुआ था। इस फैसले से बड़े बड़े सियासतदान, सहाफी और भी नामवर चेहरे बेनकाब हो गए थे। नाजरीन, जैसा कि आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि तीनों मुजरिमों को अदालत ने जल्द से जल्द फांसी की सज़ा सुनाई है, जबकि टाइगर को उम्र कैद के साथ साथ फांसी की सज़ा भी सुनाई गई है। अदालत का बड़ा फैसला सामने आ गया। मुजरिमों को पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में ले जाया जा रहा है। अदालत के बाहर खड़े सहाफ़ी चीख कर आवाम को बाखबर करते सामने से सुर्ख आंखों को पूछ कर सामने आती अक्सा जमशेद को देख उसकी जानिब दौड़े। मिस अक्सा, अदालत के इस फैसले के बारे में आपका क्या कहना है? क्या आप अदालत के फैसले से खुश हैं? आपके मुजरिम टाइगर को सख्त से सख्त सजा सुनाई गई है, जबकि अब तो आप भी इनके निकाह में हैं। क्या आप फांसी से पहले मुजरिम शाहजैन से तलाक लेना चाहेंगी? सहाफी के सवाल पर अक्सा के चेहरे पर एकदम तकलीफ के गहरे साए से लहराए। नो क्वेश्चन प्लीज। सैफ अक्सा को मीडिया के बीच गिरा देख फौरी बीच में आकर रक्श को चीरता हुआ उसे लोगों के झंड से खींच लाया, जो बिल्कुल खामोश थी। वो खामोशी से फ्रंट सीट पर बैठ गई थी। शाहजैन को फांसी की सजा सुनाई गई थी, मगर न जाने क्यों उसे खुशी नहीं हुई थी। एक हफ्ते बाद क़यामत खैर सुबह ढलकर गहरी रात में तब्दील हो चुकी थी। हर जानिब सन्नाटा और वीराना सा था, बिल्कुल वैसे ही दर्दनाक, इबरतनाक, वहशतनाक जैसे आज शाहजैन खुद को महसूस कर रहा था। सुबह सादिक में तलू आफ्ताब से पहले तकरीबन 4 बजकर 30 मिनट पर शाहजैन को फांसी घाट ले जाकर तख्तदार पर लटकाने का वक्त मुकर्रर था। काल कोठरी में दीवार गिर पंखे के ऐन नीचे सर झुकाकर जान नमाज पर बैठा शाहजैन शाहनवाज अपने रब से बहबरे गुफ्तगू था। जिंदगी में मौत की खबर हो जाना किसी क़यामत से कम नहीं। और ये वो लम्हा होता है जो बड़े बड़े वक्त के फरकौन को रब के आगे गिड़गिड़ाने पर मजबूर कर देता है। ब्लैक वारंट जारी होने के बाद उसे सबसे अलग तरह काल कोठरी में कैद कर दिया गया था। पिछले एक हफ्ते में कोई ऐसा लम्हा नहीं सीखा था जिसमें शाहजैन शाहनवाज ने अल्लाह से अपने गुनाह की माफ़ी ना मांगी हो। घंटों वो सजदों में गिरा सिर्फ अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाता रहता था। पहरेदारी पर मबूर सफाई भी शहर के नामची गैंगस्टर की ऐसी हालत देख अपने आंसू नहीं रोक सके थे। इंसान कितना ही मजबूत क्यों ना हो, अपना या किसी और का आखिरी वक्त देखना बहुत जिगरी का काम होता है। वो जिल्लात के साथ खड़े कितनों को जान की बाजी लगाता हुआ देख चुके थे, मगर हर बार काल कोठरी में एक नया मुजरिम अपने साथ एक नई कहानी लाता था। अल्लाह के सामने हाथ फैलाए नदामा से सर झुकाए वो अपने आखिरी वक्त में सही, मगर अल्लाह की जानिब लौट आया था।
اس وقت وہ خود کو کس قدر خوش قسمت سمجھ رہا تھا، اس کا اندازہ شاید ہی کوئی تیسرا لگا سکتا تھا۔ دنیا میں ہزاروں ایسے لوگ موجود ہیں جنہیں گناہ کا احساس تک نہیں ہوتا، یا پھر عین وقت پر موت ان پر قابض ہو کر ان سے پچھتاوے کا وقت بھی بے رحمی سے کھینچ لیتی ہے۔ مگر وہ خوش نصیب تھا جسے گناہوں سے توبہ کرنے کا وقت مل گیا تھا۔ آج اس کی اس دنیا میں آخری رات تھی، مگر اب ایسے دنیا والوں کی بجائے اپنی آئندہ زندگی کی فکر لاحق ہو گئی تھی، جو سجدے سے سر اٹھانے کی نہیں دے رہی تھی۔ بے شک معاف کرنے والا ذات اللہ ہے۔ ایک انسان کا قتل انسانیت کا قتل ہے، اور اس نے تو کتنے ہی ایسے فعال اثر انجام دیے تھے جو کسی قتل سے کم نہیں۔ وہاب خٹک، ذوحان خٹک اور نادر کو تو عدالت کے فیصلے کے 2 روز بعد ہی تختہ دار پر لٹایا جا چکا تھا، جبکہ شاہ زین کو آج پھانسی دی جانی تھی۔ سیف نے کتنی ہی منتیں کر ڈالی تھی، اکثر اس سے ملنا چاہتی ہے، مگر وہ شاید اس کی جانب سے بدگمان ہوا بیٹھا تھا، یا پھر خود میں آخری دیدار کا حوصلہ نہیں جٹا سک رہا تھا۔ جو بھی تھا، یہ وقت پل پل اذیت پہنچا رہا تھا۔ جب اقصیٰ کے بے حد اصرار اور زبردستی سینٹرل جیل آ جانے پر سیف نے اس سے ملاقات کے لیے اصرار کیا تو وہ ایک جملہ کہہ کر اسے لاجواب کر گیا تھا۔ رپورٹر سے کہنا کہ اب خوش ہو جائے، وہ آزادی چاہیے تھی نا اسے۔ کل میری آخری سانس کے ساتھ اقصیٰ جمشید کی آزادی کا پروانہ بھی ہوگا۔ ہاں، میں نے اقصیٰ جمشید کو اپنے نام سے ہمیشہ کے لیے آزاد کیا۔ کہا تھا نا میں نے رپورٹر کہ ٹائیگر سے تمہیں صرف ایک ہی صورت میں آزادی ملے گی، میری موت کے بعد۔ سیف کا جواب سن اقصیٰ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے، کانوں میں اس کا جملہ گونج رہا تھا۔ وہ اپنے احساسات سمجھنے سے قاصر تھی۔ شکستہ قدموں سے وہ واپس گھر لوٹ آئی تھی، پوری رات آنکھوں میں کٹ گئی تھی۔ وہ جیل میں قید تھا، آج سارا دن سے سیف وہی تھا۔ سیف چاہتا تھا کہ وہ بھی ساتھ آ جائے، مگر وہ اتنی بے حس نہیں تھی کہ اپنے سامنے اسے مرتا دیکھتی۔ 2 سے 3 گھنٹوں بعد شاہ زین ہمیشہ کے لیے جانے والا تھا۔ فائزہ نے رو رو کر اپنی حالت خراب کر لی تھی۔ وہ اس سے مل کر آئی تھی، مگر زین نے بہت ضبط کے ساتھ اسے وہاں سے جانے کا کہا تھا، جبکہ فائزہ کو تو سکون ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ خاموش آنسو بہا رہی تھی۔ اکثر زہرا اپنی اہمیت سالوں پہلے ہی گنوا چکی تھی۔ اس کی ذات سے کسی کو کوئی سرکار نہیں تھا، اور نہ ہی کوئی ہمدردی۔ 1 ہفتے سے خود کو کمرے میں بند رکھے وہ رو رو کر زین کے لیے دعائیں کر رہی تھی۔ گزشتہ رات جب زین سے آخری خواہش پوچھی گئی تو وہ کچھ دیر خاموشی سے گزرنے کے بعد ذرا توفیق سے بولا تھا، میں پھانسی گھاٹ جانے سے پہلے کچھ دیر پہلے اپنے ماں باپ کی قبر پر جانا چاہتا ہوں۔ آخری خواہش کے مطابق اس کی آخری خواہش پوری کرنے کا وقت آن پہنچا تھا۔ گارڈز کی ہمراہی میں فل سیکورٹی میں ایسے قبرستان لے جایا جا رہا تھا۔ جب سیف قدم اٹھاتا اس کے نزدیک آیا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اپنے جان سے پیارے دوست کو کبھی اس حال میں دیکھوں گا۔ پولیس کی وردی میں مبلس سیف خود پر ضبط کے کڑے پہرے ڈالے وہ آگے بڑھ کر سختی سے اسے گلے لگاتا پھوٹ کر رو پڑا تھا، جو بالکل سپاٹ چہرہ لیے کھڑا تھا۔ مجھے چیتا کہتے تھے نا تم؟ غلط تھے، تم ہمارے ایماندار اور بہادر چیتے تو تم ہو، خیال رکھنا سب کا۔ وہ اتنا ہی بولا تھا جب پیچھے سے مجرموں کے لباس میں چھوٹا اس کے قریب آیا، جس نے اپنے ماں باپ کے گزر جانے کے بعد اسے ہی اپنا سب سمجھا تھا۔ زین! سیف نے پیچھے ہوتے ہی وہ اس کے گلے لگا تھا۔ وہ ہچکیوں سے رو رہا تھا، اس کا یار اسے چھوڑ کر جا رہا تھا۔ چھوٹے کو بھی عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی، مگر وہ اپنے دوست کے ساتھ پھانسی پر لٹکنا چاہتا تھا۔
अपन को भी ले चल जीते। अपन तो सारे काम साथ मिलकर करते थे ना, तो ये साला दोहरा प्यार क्यों? मेरे को भी फांसी की सजा चाहिए। बोल अपने इस पुलिस वाले दोस्त से। वो रूठे बच्चे की तरह बोला, नहीं, अपने गुनाह की सजा काटेगा तू और एक अच्छा इंसान बनकर निकलेगा इस जेल से। दूसरा चीता हरगिज नहीं बनेगा, वादा कर मुझसे। सजा के बाद एक अच्छी जिंदगी गुजारेगा। और भूल जाइयो कि कोई जैन भी था। वो जब्त से खुद में भेजता करब से बोला। वो नफी में सारा हिलाता दुखी था। और हाँ, हो सके तो माफ कर देना अपने चीते को। अपने साथ साथ तुझे भी इस दलदल में फंसा दिया था। चलो, तुम्हारे जाने का वक्त हो रहा है। सैफ ने आगे बढ़कर जब्त से कहा, तो वो जबरदस्ती छोटे को धकेल कर उसकी जानिब बढ़ा। नहीं जा, मुझे भी साथ ले जा। वो सुना करता गाड़ी में बैठ गया। सैफ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उसे मरता देखता। जैन, करीब से आवाज उभरती आवाज पर उसने चौंक कर आंखें खोली। सामने ही सुर्ख आंखों से सैफ उसके सामने खड़ा था। जैन, तुमसे कोई बेलौस और बेगर्ज मोहब्बत करे ना करे, लेकिन तुम्हारी बीवी अक्सर जमशेद तुमसे बहुत मोहब्बत करती है, ऐसा वो कहती है, मगर वो खुद गर्ज नहीं हो सकी। हो सके तो तुम हम सबको माफ कर देना। हम तुम्हें नहीं बचा सके तुम्हें। सैफ अक्सर के लफ्ज दोहराता, ऊंचा लंबा मर्द आंसू से रोता, उस पर आखिरी निगाह डालता, तेज तेज कदमों से पलट गया। जबकि बदतर बंद का दरवाजा बंद होती ही जैन को दुनिया की रोशनी मध्यम होती महसूस हुई। शायद इन रंगीन रोशनियों से बस एक ही तलक था। 2 साल बाद। सैफ आगा वल्द रफीक आगा, क्या आपको अक्सर जहरा वल्द जफर अहमद से निकाह में कबूल है? मौलवी साहब की गूंजती आवाज पर सैफ ने मुश्किल से खुद पर काबू किया था। एक नजर अक्सर जमशेद की जानिब उठाई, जो मुतमीन नजर आ रही थी, जबकि वो बेचैन था। रफीक साहब के बेहद असरार करने पर वो आमदा तो हो गया था, मगर दिल था कि अभी भी राजी नहीं था। शाहजैन की जहरा के लिए बेलौस मोहब्बत, तबाही, शानजा का कत्ल, अक्सर की धोखेबाजी, जैन का अंजाम एकदम ही क्या कुछ निगाहों में घूम गया था। क्या आपको ये निकाह कबूल है? अब सैफ की नजरें अक्सर जमशेद के चेहरे पर ही अटकी हुई थी, जिसने सैफ को खुद को तकता देख चेहरा स्पाट कर लिया था। वो क्या चाहता था वो अच्छे से समझती थी, मगर वो ऐसा हरगिज नहीं चाहती थी। उसकी आंख हर तासर से आ रही थी। नहीं, मैं ये निकाह नहीं कर सकता। सैफ आंसू से तर चेहरा लिए बैठी अक्सर ज़हरा को देख वहां से निकलता चला गया था, जबकि बेतासर निगाहों से खड़ी अक्सर जमीन पर नजर जमाए साख्त खड़ी रह गई। सैफ गुजरे 1 साल में वो दिली ख्वाहिश को ज़बान पर लाने की हिम्मत नहीं कर सकता था, मगर अक्सर ज़हरा तो कभी नहीं। रफ़ीक साहब इसके अचानक अमल पर दुख से दहक गए थे। अक्सर ज़हरा हिचकियों से रोती वहां से भागती चली गई। 8 साल बाद आज आदिल की उम्र कैद सजा पे अच्छे बर्ताव के बासत कमी करके उसे आज़ाद कर दिया गया था। आज से 8 साल पहले ही अक्सर ज़हरा की अचानक मौत के बाद आदिल ने एक फैसला लिया था, जिसका पैगाम सैफ के हाथों अक्सर तक पहुंचाया था। जैन के बाद अब वही उसकी सरपरस्त थी। कैसे हो? अच्छा हो। और आप भाभी कैसी हैं? उसका लहजा चंद साल पहले वाला छोटे से बिल्कुल मुख्तलिफ था। मैं भी ठीक हूँ और भाभी भी। वैसे अब तुम्हारी एक नई भाभी और भतीजी भी आ गई है। सैफ उसके कंधे पर हाथ रखकर अपने साथ ले जाता शौकी से बोला, तो उसके मखसूस मुस्कुराकर गाड़ी की पुष्ट पर सर गिरा लिया। वो जानता था उसका इशारा किस तरफ था। वक्त अच्छा हो या बुरा, बहुत बुरा बीत ही जाता है। शाहजैन के बगैर ये 10 साल भी बीत गए थे। गुजरे सालों में बहुत कुछ तब्दील हो गया था। फिलों के नीचे से बहुत सा पानी बह चुका था। सैफ के निकाह के इनकार के बाद अक्सर ज़हरा उस रात खामोशी से इस दुनिया से आंखें मेज हमेशा के लिए रुखसत हो गई थी। अब इसमें मजीद रुसवाई बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं बची थी। सैफ को अपने अमल पर अफसोस था, मगर वक्त को कब
پلٹا جا سکتا تھا۔ اکثر زہرا کی موت اور رفیق صاحب کی دن بدن گرتی طبیعت کے باعث سیف کو مجبوراً نرمین سے شادی کے لیے راضی ہونا پڑا تھا، جس سے اس کی ملاقات اکثر جمشید کے توثیق سے ہوئی تھی۔ سیف کو یقین آ گیا تھا اکثر جمشید کبھی اس کا نصیب تھی ہی نہیں، اب تو ان کی 7 سال کی ایک چھوٹی سی بیٹی بھی تھی۔ سیف اپنے باپ کے اس فیصلے سے خوش ایک اچھی زندگی گزار رہا تھا۔ سیف کی گاڑی ایک جھٹکے سے رکی، نظر پھیری تو وہ کوئی خوبصورت سا لال سرخ اینٹوں والا بڑا سا گھر تھا۔ سیف کے اشارے پر وہ اس کے پیچھے پیچھے صدر دروازے سے داخل ہوا تھا، جہاں اکثر جمشید چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ سجائے اس کی منتظر تھی۔ السلام علیکم، کیسے ہو عادل؟ عادل نے دیکھا وہ بالکل نہیں بدلی تھی، چہرہ ہمیشہ کی طرح پرسکون تھا۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ مقابلے نے مسکرا کر سلامتی وصول کی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، چلو جلدی سے اندر آ جاؤ، میں کافی عرصے سے تمہاری واپسی کا انتظار کر رہی تھی، بس تمہاری خواہش کو آج ہی پورا کرنے کا فیصلہ کر میں نے آج شام تمہارا اور فائزہ کا نکاح رکھ دیا ہے، اکثر نے خوشگوار لہجے میں کہا تو وہ ذرا بخلایا۔ اتنی جلدی میرا مطلب ابھی تو میں آیا ہوں، وہ سنبھل کر بولا۔ کچھ غلط کیا میں نے؟ وہ ٹھٹک پر پلٹی۔ نہیں، بالکل نہیں، آپ نے کیا ہے تو درست ہی فیصلہ کیا ہوگا، مجھے کوئی اعتراض نہیں، وہ نرمی سے بولتا اسے مان بخش گیا۔ وہ مطمئن ہوتی گھر کے اندرونی حصے کی جانب بڑھی۔ اکثر جمشید شہر کے نامور چینل میں مشہور جرنلسٹ کی خدمات فراہم کر رہی تھی، جو اپنی مثال آپ تھی۔ یہ گھر اکثر نے اپنے ذاتی گھر کو بیچ کر کچھ اضافی رقم کے عوض 2 سال پہلے ہی خریدا تھا۔ شاہزین کی جتنی بھی پراپرٹی تھی وہ پھانسی سے پہلے فائزہ اور کچھ حصہ اقصیٰ کے نام منتقل کر گیا تھا، جسے اقصیٰ نے لینے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ وہ اپنی زندگی سے کچھ حد تک مطمئن تھی۔ آج اقصیٰ اپنے کندھوں پر آئی اس آخری ذمہ داری سے بھی سبکدوش ہوئی تھی۔ فائزہ اور عادل کا نکاح دونوں کی باہمی رضامندی کے تحت ہو رہا تھا۔ فائزہ نے شادی سے صاف انکار کر دیا تھا، عادل کے لیے بھی وہ بہت مشکل سے مانی تھی۔ کیا کر رہی ہو لڑکیوں؟ اقصیٰ آفس سے چھٹی کرتی کچھ دیر پہلے ہی اکیڈمی آئی تھی، جہاں لڑکیوں کو اسپیشل تربیت دی جاتی تھی۔ یہ ادارہ اقصیٰ نے سال بھر پہلے ہی شروع کیا تھا، جہاں لڑکیوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ زندگی میں آئی کٹھنائیوں سے مضبوط اعصاب کے ساتھ لڑنے کی مکمل ٹریننگ دی جاتی تھی۔ کچھ خاص نہیں میم، بس میں علینا کو بتا رہی تھی کہ آپ اپنی زندگی میں آنے والی مشکلوں سے کس قدر فائٹ کی تھی۔ آپ تو ہمارے لیے رول ماڈل ہیں۔ یہ چھوٹی ہے نا، ابھی اتنی نہیں سمجھتی۔ میں ایسے اکثر جمشید کی کہانی سنا رہی تھی، جو برائی کے آگے آخری دم تک ڈٹی رہی تھی، جس نے آخری لمحے تک خود سے جنگ کی تھی اور جیت کا حق اور انصاف کی ہوئی تھی، جس نے برائی کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے تھے۔ وہ لڑکی لگ بھگ 18 یا 20 کی لگتی تھی، جو اپنے سے 2-4 سال چھوٹی بچی کو بڑی دلچسپی سے کہانی سنا رہی تھی، جسے کسی شہید یا غازی کی سنا رہی ہو۔ ان گزرے سالوں میں بہت کچھ تبدیل ہو گیا تھا۔ اکثر جمشید نہ صرف ایک مشہور سینئر اینکر بن گئی تھی، بلکہ اب وہ ذاتی طور پر ایک اکیڈمی بھی آن کرتی تھی، جہاں نوعمر لڑکیوں کو ایک مضبوط اعصاب کا مالک بننے میں مکمل مدد دی جاتی تھی۔ شام کا زیادہ تر وقت اقصیٰ کا آفس سے چھٹی کے بعد ان بچیوں کے ساتھ ہی گزرتا تھا، جہاں انہیں نہ صرف فزیکلی بلکہ مینٹلی طور پر بھی ہر قسم کے چیلنج کے لیے تیار کیا جاتا تھا۔ اس کا ماننا تھا کہ اس دنیا کا ہر ایک انسان اپنی جانب سے ایک جنگ لڑ رہا ہوتا ہے، کب زندگی کس دوران پر لا کھڑا کرے کوئی خبر نہیں ہوتی۔ ایک لڑکی کو ذاتی طور پر کم سے کم اتنا
اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ وہ زیادہ نہیں تو اپنا دفاع ہی کر سکے، یا کسی مشکل میں پھنس جانے کی صورت میں کس باپ بھائی کی راہ تلاشنے سے پہلے وہ اپنی جنگ خود لڑ سکے۔ ہر انسان کو اپنے حصے کی جنگ خود ہی لڑنی ہوتی ہے۔ ہر انسان کی جنگ بارڈر پر کھڑے کسی فوجی سے کم ہرگز نہیں ہوتی۔ جو انسان جان کے واسطے وہاں کھڑا ہے، اور دشمن سے لڑنے کی ٹریننگ صرف چند ایک مخصوص لوگوں کا حق نہیں، اس پر ہر انسان کا مکمل حق ہے، جس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اعصابی طور پر مضبوط ہونا پڑے گا۔ اقصی جمشید بہت مضبوط تھی، جبھی تو پہاڑ جیسی زندگی کو اکیلے گزارنے کا مشکل فیصلہ اس شام مخصوص چند لمحوں میں لے لیا تھا۔ ہمارے معاشرے میں لڑکیوں کو جب تک مضبوط سمجھا جاتا ہے جب تک ان کے ساتھ کوئی محرم رشتہ کھڑا ہے، ورنہ سب راستے کا پتھر سمجھ کر ٹھوکر مارنے لگتے ہیں۔ سوچ کا دار و مدار تربیت پر مختصر ہے۔ سالوں سے چلی آ رہی اس سوچ کو بدلا تو نہیں جا سکتا، مگر اپنے مضبوط عمل سے یہ بات واضح تو کی جا سکتی ہے کہ ہمیں کمزور سمجھنے کی غلطی ہرگز نہ کی جائے۔ مگر ہاں، یہ بھی تو سچ ہے کہ ہر انسان اپنی زندگی میں ایک فوجی کی سی جنگ لڑ رہا ہے۔ کبھی اپنے دشمن وہ خود ہے تو کبھی دوسری ہم جنس مخلوق۔ اکثر مسکرا کر گالوں پر آئی لٹے کان کے پیچھے آرسی اپنے آفس کی جانب بڑھی، جس کا ارادہ اب فائزہ کو کال کرنے کا تھا، جو عادل کے ساتھ شادی کے بعد دبئی شفٹ ہو گئی تھی۔ عادل نے جیل میں رہ کر سیف کی مدد سے اپنی تعلیم مکمل کر لی تھی۔ اب اسے دبئی میں ایز اے سافٹ ویئر انجینئر کی جاب آفر ہوئی تھی، جسے وہ رد نہیں کر سکا تھا۔ 4 سال بعد دیکھتے ہی دیکھتے 14 سال کی طویل مدت بیت چکی تھی۔ زندگی کا پہیہ کسی کے لیے نہیں ٹھہرتا، وہ بس چلا جاتا ہے۔ وقت گزرتا گیا تھا اور سب اپنی زندگیوں میں مگن ہوتے چلے گئے تھے، مگر ان گزرے سالوں میں اقصی جمشید کی زندگی تو وہیں ٹھہر گئی تھی جہاں شاہ نواز اسے چھوڑ گیا تھا۔ گزرے سالوں میں کتنی ہی لوگوں نے اسے شادی کے لیے فورس کیا تھا، کتنے پرپوزل آئے تھے جنہیں وہ ریجیکٹ کر چکی تھی۔ زندگی کا اصل مقصد صرف شادی ہی تو نہیں ہوتی، زندگی اور بھی بہت سے مقاصد انداز میں گزاری جا سکتی ہے۔ بے شک شادی زندگی کا اہم جز ہے، مگر شادی پر آ کر زندگی ٹھہرتی نہیں، اور ٹھہری تو اقصی کی بھی نہیں تھی۔ اس کے پاس جینے کے لیے ضیان تھا، اور بہت لوگ تھے جو اس کی قدر کرتے تھے، محبت کرتے تھے، مگر کہیں کچھ خالی سا تھا جو ہر پل اداسی کا احساس دلاتا تھا۔ کھلتے گلاب سے چہرے پر اب وہ شادابی نہیں رہی تھی۔ سمارٹ سی جسمانیت میں اب واضح تبدیلی آ گئی تھی۔ پہلے کی نسبت گزرے سالوں نے اس کی ذات پر گہرے نشان چھوڑے تھے۔ بلیک جینز پر ڈھالی کرتی پہنے، بالوں کو پشت پر کھلا چھوڑ رکھا تھا، آنکھوں کے نیچے پڑے ہلکے رات جگہوں کے گواہ تھے۔ کان سی شفاف آنکھوں پر نظر کی اینک لگائے وہ ہاتھ میں شاہ زین کی تصویر پکڑ کر بیٹھی تھی۔ آنکھوں سے کب خاموش آنسو نکل کر اس کے مسکراتے چہرے پر گرنے لگے تھے، اس کی خبر ہی نہیں ہوئی۔ کانوں میں رپورٹر لفظ کی خوبصورت سی صدائیں بلند ہو رہی تھی، شوق بھرے کہکے، اسے چڑچڑاتی آوازیں، آنکھوں میں بے بسی، اس کے لیے عزت، یہ سب وہ باتیں تھی جو گزرے سالوں میں وہ بھلا ہی نہیں سکی تھی۔ محبت کے ان گرد رنگ ہوتے ہیں، اور ان تمام رنگوں میں سب سے زیادہ خوبصورت رنگ عزت کا ہوتا ہے، جو شاہ زین کی محبت سے چھلکتا تھا۔ جس رات زین کو تختہ تک لے جایا جا رہا تھا، اسی رات گاڑی کے نکلتے ہی کچھ دیر میں اس وین میں ایک بم بلاسٹ ہوا تھا، جس میں سب تباہ ہو گیا تھا۔ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ کسی کے بھی شناخت ہونا ناممکن سی تھی۔ یہ خبر قیامت بن کر ٹوٹی تھی، مگر جن کی موت یقینی ہو، ان پر کتنا ماتم کیا جا سکتا تھا۔ ماما، لندن کا موسم شدید ٹھنڈ کی لپیٹ میں تھا، جب ایک صحت مند سا بچہ گرم کپڑوں میں ملبوس بھاگتا ہوا اس کی جانب آیا تھا۔
2 سال پہلے یہ بچہ اقصیٰ کو سڑک پر اکیلا روتا نظر آیا تھا۔ بہت کوششوں کے باوجود جب وہ اس کے ماں باپ کے بارے میں پتہ لگانے میں ناکام رہے تو باقاعدہ اقصیٰ نے لیگلی طور پر اسے گود لینے کا فیصلہ کر لیا، جس میں سیف نے اس کی بھرپور مدد کی تھی۔ زندگی کو بامقصد طریقے سے گزارنے کے اور بھی بہت سے راستے ہیں جو اقصیٰ کو ایک خوشگوار زندگی نہ صحیح بلکہ ایک بامقصد زندگی کا احساس ضرور دلاتے تھے۔ جی بیٹا، وہ جلدی سے آنکھیں خشک کرتی اس کی جانب پلٹی جو معصومیت سے اسے ہی تک رہا تھا۔ آپ رو رہی ہیں؟ معصوم سے زیان نے آنکھوں میں معصومیت سما کر پوچھا تھا۔ نو، کس نے کہا آپ کو؟ اقصیٰ نے آگے بڑھ کر اسے گود میں اٹھایا تھا۔ آپ کی آئیز ریڈ ہو رہی ہیں۔ معصوم ہاتھوں سے آنکھیں پوچھ کر اس نے ترجمہ کیا۔ اقصیٰ مسکرا اٹھی اور وہ واقعی اپنی عمر کے بچوں سے زیادہ زیرک نگاہیں رکھتا تھا۔ گزرتے سالوں میں اقصیٰ کی شخصیت میں کوئی خاص تبدیلی رونما نہیں ہوئی تھی۔ وہ اب بھی ویسی کی ویسی ہی تھی۔ ہاں، اب اعصابی تھکن اس کے چہرے پر صاف پتہ لگنے لگی تھی۔ بلکہ نہیں، آپ بتاؤ ماما کو کیوں پکارا؟ اقصیٰ نے اس کی توجہ ہٹائی۔ زیان کو بھوک لگی ہے، وہ معصومیت سے کہنے کے ساتھ ساتھ ہاتھ سے اشارے سے بتاتا اسے مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ اقصیٰ شاہزین کی مسکراتی تصویر پر ایک نگاہ ڈالتی اسے واپس سائڈ ٹیبل پر لگاتی اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ بھوک لگی ہے، چلیں ہم لوگ کچن میں چلتے ہیں، کچھ یمی سا کھاتے ہیں، پھر زیان نے دوائی بھی لینی ہے۔ وہ باتیں کرتی اس کے ساتھ ہی کچن میں تک آئی تھی۔ نو، وہ بہت کڑوی ہوتی ہے، وہ منہ بسور کر بولا۔ اقصیٰ نے اسے گود میں اٹھا کر کچن کاؤنٹر پر بٹھایا تھا۔ پھر میٹھی میٹھی کینڈی بھی تو ملے گی نا، اس نے گویا لالچ دیا۔ اوہ یس، پر آج نہیں نا ماما، وہ ضد پر اڑا تھا۔ کوئی بہانہ نہیں چلے گا، اگر دوائی نہیں لوگے تو صحت مند کیسے بنو گے؟ پھر آپ جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، پھر ہم نے اپنے گھر بھی تو واپس جانا ہے نا۔ اس نے گدگدانے پر وہ کھلکھلا اٹھا۔ اقصیٰ مسرور سی مسکرا کر اس کے لیے فریج سے چاکلیٹ کیک نکالنے لگی تھی۔ چھوٹے سے زیان کے قدرتی طور پر پیدائشی ایک کڈنی تھی۔ اسے کوئی مسئلہ تو نہیں تھا، مگر گرنے اور تیز بھاگنے سے ڈاکٹر نے مکمل اختیار بتائی تھی۔ گزشتہ سال ہی انہیں زیان کے سیڑھیوں سے گرنے کے باعث اس حقیقت کا پتہ چلا تھا۔ اقصیٰ اپنے کچھ ضروری کام کی وجہ سے آج کل لندن میں اپنے ایک ساتھی دوست کے گھر تھی، جو شادی کے بعد مستقل طور پر یہاں شفٹ ہو گئی تھی۔ ساتھ ہی وہ زیان کو بھی اسی غرض سے ساتھ لے آئی تھی۔ ماما جلدی کریں نا، زیان کی آواز پر وہ مسکراتی جلدی سے کیک کا پیس پلیٹ میں نکال کر اسے چیئر پر بٹھا کر خود بھی بیٹھنے لگی تھی جب کسی نے ڈور بیل بجائی تھی۔ مناہل اتنی جلدی آ گئی؟ وہ خود ساکھ سی بڑبڑاتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ مناہل اور اس کا شوہر شہر سے دور ایک فارم ہاؤس پر پارٹی میں انوائٹ تھے۔ ابھی ان کی واپسی میں خاصا وقت تھا۔ وہ ذرا حیران تھی۔ دروازے کی گھنٹی ایک بار پھر بجی تھی۔ اقصیٰ تیزی سے آگے بڑھی، مگر مناہل ہوتی تو اب خود چابی سے دروازہ کھول کر داخل ہو چکی ہوتی۔ اقصیٰ نے جیسے دروازہ کھولا تو تعجب، خیر بات یہ تھی کہ وہاں کوئی ذی روح موجود نہیں تھی۔ البتہ جب اس نے ارد گرد نظر دوڑا کر پلٹنا چاہا تو نظر بے ساکھ زمین پر رکھے ایک باکس پر پڑی۔ اقصیٰ نے حیرانگی سے باکس اٹھایا تھا۔ باکس پر کوئی چٹ موجود نہیں تھی۔ اس نے ناسمجھی سے اندر قدم لے کر باکس کھول کر دیکھا تو اس میں سے ایک پیپر فولڈ ہوا رکھا تھا۔ اقصیٰ نے حیرانگی سے پیپر کھولا اور اندر لکھے لفظ دیکھ مزید کنفیوز ہو گئی تھی۔ جہاں سوری ایز تھینک یو لکھا ہوا تھا، وہ ابھی الٹ پلٹ کر دیکھ ہی رہی تھی کہ زوہان کی آواز نے اس کی توجہ ہٹائی تھی۔ ماما جلدی آئے نا، زوہان کو اور کیک کھانا ہے۔ وہ باکس پر دھیان دیے بغیر ہی وہاں ایک کونے میں ڈالتی کچن کی جانب بڑھی تھی۔ ماما مجھے ابھی اور گھومنا تھا، آپ پلیز اپنے آفس والوں سے اور چھٹی لے لینا۔ اس وقت لندن لینڈ مارک ٹاور آف لندن برج پر مارچ کرتے دونوں
हाँ, माँ बेटा बातों में मसरूफ थे। जहाँ आज का फ्री डे होने के बाद से आवाम का खासा रश लगा हुआ था। नहीं न ज़यान, बस मामा को इतनी छुट्टियाँ मिली थी। और फिर ज़यान को सैफ चाचू और नरमीन चाची भी तो याद कर रही है। अक्सर सयाहों पर नज़र डालते उसे बहला रही थी, जैसे लंदन कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गया था। ओके, इसने मुंह लटकाया। उस बच्चे ने जिद करना सीखा ही नहीं था। ओह सॉरी। अभी वो कुछ कहती के सामने से आते शख्स से वो दोनों बुरी तरह टकरा गए थे। ओके, अक्सर ने हल्के से मुस्कुरा कर जवाब दिया। मिस, आपकी चोट तो नहीं लगी? वो शनाख्ता से अंग्रेजी में मुखातिब हुआ था। अक्सर जो ज़यान को देख रही थी, अब बाकायदा तौर पर उस शख्स की जानिब मुतवज्जो हुई जो देखने में एशियन लका लगता था। नहीं, मैं ठीक हूँ। अक्सर ने मुस्कुराकर बात खत्म करनी चाहिए और आगे बढ़ने लगी। वैसे अगर मैं गलत नहीं, आप फेमस एशियन जर्नलिस्ट अक्सर जमशेद है ना? पीछे से बढ़ती आवाज पर वो चौंक कर पलटी। अब अक्सर ने बागौर उसे देखा था। 5 फुट का ऊंचा लंबा मर्द, हल्के घुंघराले बाल में हाथ फेरता, जज्ब नजर, चेहरे पर दिलकश मुस्कान लिए उसी से मुखातिब था। अक्सर ने मुस्कुराकर सर को खम देकर तस्दीक की। बिग फैन ऑफ यू फ्रॉम एशियन मिस रिपोर्टर अक्सर जमशेद। वो दौड़ने के अंदाज में उल्टे कदम लेता, एक ऊंची सी सदा लगाता अक्सर जमशेद को माजी में धकेल कर पलट कर जा चुका था। रिपोर्टर, इस लफ्ज के अलावा जैसे अक्सर ने मजीद कुछ सुना ही नहीं था। जैन उसका बाजू पकड़कर मुसलसल पुकार रहा था, मगर आंखों में नमी लिए वो खामोश खड़ी रह गई थी। अक्सर ने कहीं पढ़ा था, कुछ कहानियों में कुछ किरदारों का इख्तिताम कभी नहीं होता, वो कहीं न कहीं हमेशा जिंदा ही रहते हैं। इसकी कहानी का भी टाइगर शायद अभी जिंदा था।